बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका सय्यदुल अंबिया व मुरसलीन खातमुल नबीयीन रहमतुल लिल आलमीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाला आले वसहाबे अजमाइन। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो हमारे आका मौला हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी पाक आल पर, सहाबा कराम अजमाइन पर। मेरे मोहतरम इस्लामी भाइयों और ईमान वाली बहनों बुज़ुर्गों, आज हम कुरान मजीद की एक ऐसी अजीम सूरा के दरवाज़े पर हाजिर हैं जिसका नाम ही हमें अल्लाह ताला की कुदरत की तरफ मतवज्जो करता है। ये है सूरह नखल, शहद की मक्खी वाली सूरा। लेकिन याद रखें, ये सिर्फ शहद की मक्खी की सूरा नहीं, ये अल्लाह की नेमत को पहचानने की सूरा है। ये इंसान को झंझोड़ कर पूछती है, ए इंसान, जिस रब ने तुझे पैदा किया, जिसने तुझे आंखें दी, जिसने तुझे कान दिए, जिसने तुझे जुबान दी, जिसने तुझे अकल दी, जिसने तेरे लिए ज़मीन बिछाई, आसमान को बुलंद किया, बारिश बरसाई, जानवर पैदा किए, समुंदर तेरे लिए मुसख्खर किए, पहाड़ बनाए और तेरे लिए रिज़्क़ के दरवाजे खोले। क्या तूने कभी इस रब को पहचाना? क्या तूने कभी इसका शुक्र अदा किया? क्या तूने कभी तन्हाई में बैठकर कहा, या अल्लाह, जो कुछ मेरे पास है वो मेरी काबिलियत नहीं, तेरी अता है। सूरह नखल का नाम, सूरह नखल कुरान मजीद की 16वीं सूरा है और इसमें 128 आयात हैं। इसका नाम नखल यानी शहद की मक्खी। अल्लाह ताला ने इस सूरा में शहद की मक्खी का जिक्र करते हुए अपनी कुदरत की एक अजीब निशानी हमारे सामने रखी। ज़रा गौर कीजिए, एक छोटी सी मखलूक, ना उसके पास इंसान जैसी अकल है, ना इंसान जैसी ज़ुबान, ना इंसान जैसी टेक्नोलॉजी, लेकिन वो अपने रब के अता करदा अल्हाम के मुताबिक अपना काम करती है। कुरान फरमाता है, यानी और तुम्हारे रब ने शहद की मक्खी को इल्हाम किया। फिर फरमाया कि पहाड़ों में घर बना, दरख्तों में घर बना और उन जगहों में भी जो लोग बनाते हैं। फिर अल्लाह ताला फरमाता है, कुरान में है, फिर हर किस्म के फूलों में से खा और अपने रब की हमवार की हुई राहों पर चल। और फिर वो अजीम आयत आती है, कुरान में है, इनके पेट से एक ऐसा मशरूब निकलता है जिसके रंग मुख्तलिफ हैं, इसमें लोगों के लिए शफा है। यहाँ ज़रा रुक कर सोचें, जिस मखलूक को इंसान मामूली समझता है, कुरान उसके अंदर अल्लाह की कुदरत की निशानी दिखा रहा है। बयान का आगाज़, मेरे अजीज़ों, हम में से कितने लोग हैं जो दिन भर अल्लाह की नेमतें इस्तेमाल करते हैं मगर अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते। हम पानी पीते हैं, कभी सोचा पानी किसने बनाया? हम सांस लेते हैं, कभी सोचा हवा किसने पैदा की? हम खाना खाते हैं, कभी सोचा ज़मीन में बीज किसने फाड़ा? हम फल खाते हैं, कभी सोचा दरख्त को फल देने की ताकत किसने दी? हम शहद खाते हैं, कभी सोचा एक छोटी सी मक्खी को शहद बनाने का इल्म किसने दिया? यही सूरह नखल का पैगाम है। नेमत को देखो, नेमत देने वाले को पहचानो। पहली आयत अल्लाह ताला फरमाता है, अल्लाह का हुक्म आन पहुंचा, बस इसके लिए जल्दी ना मचाओ। वो पाक और बुलंद है उन चीज़ों से जिन्हें लोग उसका शरीक बनाते हैं। ये आयत इंसान को अल्लाह ताला की कुदरत और आखिरत की
हकीकत की तरफ मतवज्जा करती है। इंसान जल्दी करता है, वो कहता है मेरी दुआ अभी क्यों कबूल नहीं हुई, मेरी मुश्किल अभी क्यों ख़त्म नहीं हुई, मेरी परेशानी अभी क्यों बाकी है। लेकिन अल्लाह ताला का निज़ाम हमारी घड़ी के मुताबिक नहीं। अल्लाह जानता है कि कब क्या देना है। कभी हमारी दुआ फ़ौरन कबूल होती है, कभी उसका वक्त मौखर होता है, कभी अल्लाह ताला किसी मुसीबत को हमारे रास्ते से हटा देता है और कभी आखिरत के लिए अजर महफूज कर देता है। लिहाजा बंदे का काम है दुआ करना, सब्र करना और अल्लाह पर भरोसा करना। अल्लाह की नेमतें सूरह नखल का मरकजी पैगाम। सूरह नखल में बार बार इंसान को अल्लाह ताला की नेमतों की तरफ मतवज्जो किया गया है। क्योंकि इंसान जब नेमत भूल जाता है तो नाशुक्री शुरू कर देता है, और जब नेमत के पीछे नेमत देने वाले को देख लेता है तो दिल में शुक्र पैदा होता है। मसलन आँख मिली ये नेमत है, लेकिन सिर्फ आँख मिलना काफ़ी नहीं, इस आँख से कुरान देखना भी नेमत है। इस आँख से वालिदैन का चेहरा देखना भी नेमत है। इस आँख से बैतुल्लाह देखना भी नेमत है। इस आँख से अपने गुनाहों पर आंसू बहाना भी नेमत है। इसलिए अहले ईमान नेमत को सिर्फ दुनियावी फ़ायदे के तौर पर नहीं देखते, वो कहते हैं ये मेरे रब की अता है। इंसान की पैदाइश कुरान में है। उसने इंसान को एक लुत्फे से पैदा किया, फिर अचानक वो खुल्लम खुल्ला झगड़े वाला बन गया। मेरे भाइयों, इंसान अपनी हकीकत भूल जाता है। वो कहाँ से आया, एक मामूली सी इब्तिदा से, फिर अल्लाह ने उसे शक्ल दी, उसे अक्ल दी, उसे बोलने की ताकत दी, उसे समझने की सलाहियत दी। फिर यही इंसान कभी अपने रब के सामने तकब्बुर करने लगता है। कुरान इंसान को उसकी असल याद दिलाता है। अपनी इब्तिदा को याद रखो। जिस रब ने तुम्हें अदम से वजूद दिया, क्या वो तुम्हें दोबारा जिंदा नहीं कर सकता? जिसने पहली मर्तबा पैदा किया, वो दोबारा पैदा करने पर कुदरत नहीं रखता। जानवर भी अल्लाह की नेमत हैं। अल्लाह ताला फरमाता है कुरान में है, और जिसने चौपाए पैदा किए उनमें तुम्हारे लिए गरमाइश भी है और दूसरे फायदे भी, और उनमें बास को तुम खाते हो। जरा देखें, गौर करें, कुरान सिर्फ इबादत की बात नहीं करता। कुरान हमें रोज़मर्रा ज़िंदगी की नेमतें भी दिखा रहा होता है। जानवर इंसान के लिए खुराक का ज़रिया, लिबास का ज़रिया, सफ़र का ज़रिया, मौशत का ज़रिया, और अल्लाह ताला इंसान को समझ रहा है। ये सब तुमने खुद नहीं बनाया, तुमने सिर्फ इस्तेमाल किया है। असल अता करने वाला अल्लाह है। मेरे भाइयों, घोड़े, खच्चर और गधे सब अल्लाह तबारक ताला ने पैदा किए। अल्लाह ताला फरमाता है कुरान में है, और घोड़े, खच्चर, गधे पैदा किए ताकि तुम इन पर सवार हो और वो तुम्हारे लिए जीनत में हो। आज इंसान के पास गाड़ियाँ हैं, हवाई जहाज़ हैं, रेल गाड़ियाँ हैं, बड़े बड़े ज़राए सफ़र हैं, लेकिन असूल वही है। सफ़र की सहूलत भी अल्लाह की नेमत है। अगर इंसान सिर्फ टेक्नोलॉजी देखेगा तो खालिक भूल जाएगा, और अगर टेक्नोलॉजी के पीछे अल्लाह की कुदरत देखेगा तो ईमान बढ़ेगा। मेरे प्यारे भाइयों, आसमान की तरफ नज़र उठाएं। अल्लाह ताला फरमाता है कुरान में है, और सीधा रास्ता दिखाना अल्लाह के ज़िम्मे है। यहाँ एक बहुत गहरा सबक है। दुनिया में रास्ते बहुत हैं, लेकिन सीधा रास्ता एक है। माल के रास्ते बहुत हैं, कारोबार के रास्ते बहुत हैं, दुनियावी कामयाबी के रास्ते बहुत हैं, लेकिन अल्लाह तक पहुँचने का रास्ता ईमान, तौहीद, तकवा,
اطاعت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کا راستہ ہے۔ اس لیے ہر نماز میں ہم کہتے ہیں اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا۔ بارش آسمان سے اتارنے والی رحمت۔ میرے محترم بھائیوں، جب بارش آتی ہے تو اکثر ہم صرف موسم دیکھتے ہیں۔ قرآن ہمیں بارش میں بھی اللہ کی رحمت دکھاتا ہے۔ خشک زمین، پھر بارش، پھر مٹی سے سبزہ، پھر فصل، پھر پھل، پھر انسان کا رزق، یہ ایک مکمل نظام ہے۔ انسان اگر صرف آخری نتیجہ دیکھے تو کہے گا فصل ہو گئی، لیکن مومن پیچھے دیکھتا ہے، بادل کس نے بنائے، ہوا کس نے چلائی، پانی کس نے اتارا، زمین میں بیج کو پھاڑنے کی طاقت کس نے دی، پودے کو زندہ کس نے کیا، پھل میں ذائقہ کس نے رکھا، یہ سب اللہ کی قدرت ہے۔ سورہ نحل ہمیں شکر سکھاتی ہے۔ میرے عزیز بزرگوں اور اسلام سے محبت کرنے والے بھائیوں اور ایمان والی بہنوں، انسان کے پاس نعمتیں گننے کا وقت نہیں، لیکن شکایتیں گننے کا وقت بہت لیتا ہے۔ وہ کہتا ہے میرے پاس یہ نہیں، میرے پاس وہ نہیں، فلاں کے پاس مجھ سے زیادہ ہے، فلاں مجھ سے آگے نکل گیا، لیکن کبھی بیٹھ کر نہیں کہتا یا اللہ میرے پاس جو ہے میں اس کا شکر کیسے ادا کروں۔ اپنی آنکھوں کو دیکھو، اپنے والدین کو دیکھو، اپنی اولاد کو دیکھو، اپنی صحت کو دیکھو، اپنے گھر کو دیکھو، اپنے زبان کو دیکھو، اپنے ایمان کو دیکھو۔ ایمان سے بڑی نعمت کیا ہے؟ دنیا کی ہر نعمت چھین سکتی ہے، لیکن اگر اللہ ایمان سلامت رکھ دے تو بندہ آخرت میں بھی کامیاب ہو سکتا ہے۔ اب ہم اس سورہ کے اس حصے کی طرف بڑھتے ہیں جس کی وجہ سے سورہ کا نام نحل رکھا گیا۔ شہد کی مکھی ایک چھوٹی سی مخلوق، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور تمہارے رب نے شہد کی مکھی کو الہام کیا۔ یہاں غور کریں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس کے رب نے اسے الہام کیا۔ وہ اپنی فطرت کے مطابق کام کرتی ہے، پہاڑوں میں گھر بناتی ہے، درختوں میں گھر بناتی ہے، ان جگہوں میں بھی گھر بناتی ہے جو انسان تیار کرتے ہیں، پھر مختلف پھلوں پھولوں سے غذا حاصل کرتی ہے اور آخرکار اس کے اندر سے ایسا شہد نکلتا ہے جس کے رنگ مختلف ہوتے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس میں لوگوں کے لیے شفا ہے۔ یہ آیت ہمیں ایک عظیم سبق دیتی ہے۔ اللہ تعالیٰ چھوٹی مخلوق کے ذریعے بھی بڑی نشانیاں دکھاتا ہے، اس لیے کسی مخلوق کو حقیر نہ سمجھو۔ اللہ جس مخلوق کو چاہے اپنی قدرت کی نشانیاں بنا دیتا ہے۔ آج کے انسان کے لیے سورہ نحل کا پیغام، میرے عزیز بھائیوں اور ایمان والی بہنوں، ہم آج بہت کچھ جانتے ہیں، موبائل ہمارے پاس ہیں، دنیا کی خبریں چند سیکنڈ میں سامنے آ جاتی ہیں۔ ہم سمندر کے اندر کی تصویریں دیکھ سکتے ہیں، آسمان کی کہکشائیں دیکھ سکتے ہیں۔ سائنس نے بہت ترقی کر لی، لیکن سوال یہ ہے کیا ہماری معلومات کے ساتھ ہمارا ایمان بھی بڑھا؟ اگر معلومات بڑھ گئیں مگر اللہ تعالیٰ کی معرفت نہ بڑھی تو ہم نے صرف دنیا کو دیکھا، خالق کو نہیں پہچانا۔ سورہ نحل ہمیں یہی سکھاتی ہے، نعمت دیکھو، شکر کرو، اطاعت کرو۔ میرے پیارے بھائیوں اور ایمان والی بہنوں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اے اللہ ہمیں اپنی نعمتوں کو پہچاننے والا بنا دے۔ یا اللہ ہماری آنکھوں کو اپنی قدرت کی نشانیاں دیکھنے والا بنا دے، ہماری زبان کو اپنا شکر ادا کرنے والا بنا دے، ہمارے دل کو اپنی محبت سے بھر دے۔ یا اللہ ہمیں تکبر سے بچا، ناشکری سے بچا، شرک سے بچا، گناہوں سے بچا، ہمیں قرآن سے محبت عطا فرما، ہمیں اپنے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ سرور کونین رحمت للعالمین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
کی سچی محبت عطا فرما۔ یا اللہ ہماری زندگی، ہمارا ایمان، ہماری عزت، ہماری آخرت اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ یاد رکھنا، دنیا میں آنے والا ہر انسان کچھ نہ کچھ چھوڑ کر جاتا ہے۔ کوئی مال چھوڑ جاتا ہے، کوئی مکان چھوڑ جاتا ہے، کوئی کاروبار چھوڑ جاتا ہے، کوئی شہرت چھوڑ جاتا ہے، لیکن خوش نصیب وہ ہے جو دنیا سے جاتے ہوئے اپنے پیچھے روشنی چھوڑ جائے۔ ایسی روشنی جو کسی کے دل میں بھی ایمان جگا دے، ایسی روشنی جو کسی گناہگار کو توبہ کی طرف لے آئے، ایسی روشنی جو کسی مایوس انسان کو اللہ سے دوبارہ جوڑ دے، ایسی روشنی جو کسی بھٹکے ہوئے شخص کو نماز کی طرف لے آئے۔ اور اگر آپ کے جانے کے بعد بھی کوئی شخص یہ کہے اس شخص کی وجہ سے مجھے اللہ یاد آیا تھا، تو سمجھ لینا آپ نے دنیا میں کچھ ایسا چھوڑا جو قبر کے بعد بھی آپ کے ساتھ چل سکتا ہے۔ میرے پیارے بھائیوں اور ایمان والی بہنوں، آئیں اللہ کے حضور دعا کرتے ہیں۔ یا اللہ ہمیں ایسا انسان نہ بنانا جو صرف دنیا میں آیا، کھایا، پیا، کمایا اور چلا گیا۔ یا اللہ ہمیں ایسا بنا کہ ہماری زندگی تیرے ذکر سے روشن ہو، ہماری زبان سے خیر نکلے، ہماری آنکھوں سے حیا نکلے، ہمارے ہاتھ سے صدقہ نکلے، ہمارے قدم نیکی کی طرف اٹھیں اور ہماری موجودگی سے تیرے بندوں کو سکون ملے۔ یا اللہ ہمیں اپنی نعمتوں کا شکر گزار بنا، ہمیں اپنی نعمتوں کا آمین بنا، ہمیں اپنی نعمتوں کا صحیح استعمال کرنے والا بنا۔ یا اللہ جب دنیا ہمیں بھول جائے تو ہمیں نہ بھولنا، جب لوگ ہمارے نام کو بھول جائیں تو ہمارے اعمال کو قبول فرمانا، اور جب ہماری آخری سانس باقی ہو تو ہمارے دل میں صرف تیری محبت ہو۔ یا اللہ ہماری آخری بات لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بن جائے، اور جب ہمیں قبر میں اتارا جائے تو ہماری قبر میں ایسا نور عطا فرما جو قیامت تک قائم رہے۔ یا اللہ قیامت کے دن جب سب اپنے اپنے نفس کی فکر میں ہوں، ہمیں اپنے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، اور جب جنت کے دروازے کھلیں تو ہمیں اپنے فضل سے ان لوگوں میں شامل فرما جن سے تو فرمائے گا سلام ہو تم پر، تم پاکیزہ رہے، پس جنت میں داخل ہو جاؤ۔ یا رب العالمین ہمیں دنیا میں اپنا بنا کر رکھ، قبر میں اپنا نور دے، حشر میں اپنی رحمت دے، اور جنت میں اپنا قرب عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ اپنی زندگی میں اتنا نور ضرور چھوڑ جانا کہ جب تم دنیا سے چلے جاؤ تو کسی ایک انسان کی دعا میں تمہارا نام باقی رہے۔ اللہ ہمیں اپنی رضا والا بنا دے۔ آمین یا رب العالمین۔ اگر یہ ویڈیو آپ کے دل تک پہنچی تو ویڈیو کو صرف لائک نہ کریں، اپنی زندگی میں اس کا ایک جملہ ضرور لے کر جائیں۔ عاطف وسیم اسلامک کے ساتھ جڑ جائیں، قرآن اور سنت کی روشنی میں ایمان افروز پیغامات سنتے رہیں۔ ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کیجیے گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔